अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। और फिर जो है मैं डेरा गाजी पहुँच जा रहा हूँ और लोकल बस में जा रहा हूँ। और ये वाला जो है सीन है बस का। और आज थोड़ी सी कोशिश की है जल्दी जाने की और जल्दी जा रहा हूँ। घर से यूनिवर्सिटी तक पहुंचते ही मुझे जो है भूख बहुत ज़्यादा महसूस होती है। यहाँ पे कुछ इस तरह का सीन है। आज वीआईपी कपड़े मैंने पहने हुए हैं और मुझे भूख थोड़ी सी महसूस हो रही है। भूख इस वजह से महसूस हो रही है क्योंकि मैं रात को बहुत ज़्यादा लेट सोया था और सुबह फिर 9 बजे जागा हूँ, मतलब 2-3 घंटे नींद की है। इस वजह से थोड़ा मूड भी अपसेट है आज। देखते हैं फिर क्या देखने को मिलता है, फिर गप्पे शप्पे लगाते हैं इंशाअल्लाह। क्यों पागल ना दिखे सोदवाल। वालेकुम अस्सलाम। ठीक हो, तबीयत सेहत ठीक है? अल्लाह का शुक्र है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। ठीक, अल्लाह का शुक्र। तो ठीक हो भाई? अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो, तबीयत सेहत ठीक है? सैम भाई जान हो भाई क्या हाल है? ठीक है, तबीयत ठीक है आपकी? ठीक, अल्लाह का शुक्र है। सुनाओ क्लास क्या नहीं गया? क्लास हाली क्या नहीं सर आ वञनि सर थोड़ी देर है सर को देर है ज़रा वो आ वञनि क्लास स्टार्ट थी वैसे सर आए तो खड़े ने एक बशीर साहब आए उन्होंने लेक्चर लेट है ज़रा तो पहले एक्चुअली साहब दा थी सी गल मजीद आपको प्रोफेसर मुरीद भाई। मुरीद भाई क्या हाल है? वो शेर मेर मार दे सवेरे सवेरे। खुश नसीबी दे रंग पर दा खुश बख्त शाह मेरी सदरां दा वीरां नु झंग वेखो माड़ियां ते महल्लां दा वासी कदी मेरे बूए ते ताले दे जंग वेखो शाला तेरी वज गज हमेशा रवे अपने खादिम दे हालात तंग वेखवन जेड़ी ढह गई है जोबन दी वीड़ी विचों होके टोटे दुखां दी वंग वेखवन मैं तू ढल दे पिछा में संभल दे नहीं आके खादिम दे हालात तंग वेखवन। वाह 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 वाह, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। हमारी क्लास खत्म हो गई है। आज का दिन बहुत ही ज़्यादा बोरिंग था क्योंकि मेरा दिल बिल्कुल भी नहीं था यहाँ आने के लिए। यहाँ पे हमने जो है चिल किया है। पकड़ते हैं दोस्त करते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा आप मुझे ये बताएं कि अगर आपको आपका पहला प्यार मिल जाए तो आप उसको पाना चाहेंगे या खोना चाहेंगे? वो ऐसा दिल रखते ही नहीं है कि प्यार करना पड़ा। प्यार नहीं किया कभी? नहीं किया। नहीं किया, शरेआम। आप बताएं साथ भाई, अगर आपको पहला प्यार आपका मिलने लगे तो आप क्या उसको पाना चाहेंगे या खोना चाहेंगे? सर मैंने तो पहली बार ये है कि मिल जाए तो मैं उसे दिल खोल के लानत भेजूंगा कि क्यों आए हो मेरे पास दोबारा मेरी ज़िंदगी को ख़राब करने के लिए। ठीक है। तो ये है कि मैं अपनी ज़िंदगी में खुश हूँ। अच्छा हुआ कि मुझे मेरा पहला प्यार नहीं मिला, अगर वो मिल जाता तो मेरी ज़िंदगी झंड होती और मैं जलील होता। इंतहाई शुक्रिया। ठीक है जी, शुक्रिया। भाईजान बताएं क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा तुम सब ये दसो कि पहला प्यार अगर तो मिल वजे तो क्या वो पावना चाहो या खोवना चाहो? ना ये खो गए कौन पावना नहीं, जड़ा रह गए तो रह गए, खत्म। ठीक है सर, थैंक यू। आशिक भाई यहाँ पे हमारे साथ एक और भाई है, इनसे आप पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई जान। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? ठीक है, ठीक ही है माशाल्लाह। आज तो यूनिफॉर्म पहनी हुई है। हाँ? कमल यूनिफॉर्म में। अच्छा आप मुझे ये बताएं कि अगर आपको पहला प्यार मिलने लगे। नहीं, हमें प्यार नहीं चाहिए।
नहीं प्यारा Love is अगर not आप enough. क्या चाहिए आपको? ये देखो, ये हमने स्क्रीन शॉट निकाली। नहीं नजर आ रहा। नहीं नजर आ रहा, अब नजर आ रहा है। लव इज नॉट इनफ। अच्छा आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के कितने सूबे हैं? पता होता पढ़ने आया होता। तुम भी हो यार। नहीं सूबे नहीं पता आपको पाकिस्तान के? मुझे घर का नहीं पता, मेरा घर कहाँ है। क्यों नहीं पता? क्योंकि मैंने कभी सुबह देखा ही नहीं है। नहीं अच्छा आपने कौन कौन से शहर विजिट किए हैं पाकिस्तान में? आपके लिए पसंदीदा शहर कौन सा है पाकिस्तान? मैंने अपने घर के सिवा कहीं नहीं गया। ठीक है अल्लाह। लिबास हो गए भाईजान अस्सलाम वालेकुम। जनाब वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? ठीक है ठीक ठाक। अच्छा आप मुझे ये बताएं कि अगर आपको पहला प्यार मिलने लगे तो क्या आप उसको पाना चाहेंगे या खोना चाहेंगे? पाना खोना तो दूर की बात है, लेकिन उससे मैं थोड़ी सी गुफ्तगू से यूँ करूँगा, उसको पहले मैं उसका शुक्रगुजार हूँगा। मैं चाहता हूँ मेरे पास मेरा पहला प्यार आए और उसको मैं ये बतला सकूँ कि उसको मैं कुछ शेर उसके लिए कह देता हूँ कि जिंदगी में चलना है तो अच्छी तरह चल, वरना ऐसा यार, सबक सीखो। तरतीब दिया खुद को आखिर आज सिरे नौ। इसका मतलब ये है तरतीब दिया खुद को आज सिरे नौ, मतलब कि नए सिरे से शुरू किया। तेरा इनकार जिंदगी में बहुत काम आया तो उसको मैं बताऊंगा कि आपने छोड़ कर जो गए थे उसके बाद मैंने अपने आप को एक नए सिरे से शुरू किया है, तो जिसके लिए मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। वाह जी वाह माशाल्लाह, गुड वर्ड्स, गोल्डन वर्ड्स। अच्छा आप मुझे ये बताएं आपका पसंदीदा शहर कौन सा है पाकिस्तान का? पसंदीदा शहर, मेरा पसंदीदा शहर भावलपुर है, भावलपुर क्योंकि है। वहाँ पे बहुत सारे, हाँ जी नहीं तो हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं वहाँ पे, जैसे नूर महल हो गया। नूर महल मेरा फेवरेट महल है वहाँ की इमारतों में से। ठीक है जी, तारीखी बहुत इमारतों में से। शुक्रिया। जी। क्वेश्चन सारे ये कि अगर तो तुम्हारा पहला प्यार मिलन पे वने क्या तुसां को हासिल करे सो या छोड़ दे सो? आप पहले क्लियर करेंगे लड़के से या लड़की से? लड़की से या लड़के से, जिससे भी आपको प्यार हुआ है। मुझे आज तक प्यार ही नहीं हुआ, दिल नहीं है अभी। प्यार नहीं हुआ है? चलो कोई बात नहीं। अच्छा आप मुझे ये बताएं पाकिस्तान, आपका कौन सा शहर फेवरेट है पाकिस्तान में? इस्लामाबाद। इस्लामाबाद है? कोई एक वजह? वजह वहाँ पे सुकून जिंदगी है, लोग वास्ता नहीं देते एक दूसरे की लाइफ में। इंटरफेयर नहीं करते। नहीं। अली हुसैन क्या हाल है? ठीक है मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाएं। अल्लाह का शुक्र है। अच्छा आप मुझे ये बताएं कैमरा कि जूम करके ना दिखाया कर, हमारी शक्लें जो है ना। आप मुझे ये बताएं कि अगर आपको पहला प्यार मिलने लगे तो पाना चाहेंगे या खोना चाहेंगे? नहीं, मैं उसे खोना चाहूँगा। क्यों? वो हमेशा याद रहता है और हमेशा हमारी ज़िंदगी में कोई ना कोई अच्छे सबक देता है हमें। उसका दर्द जो दिल में होता है ना, वो इंसान की तरक्की का राज बन जाता है। चलो जी, विशेष आपकी पूरी हो। आप मुझे ये बताएं आपका पसंदीदा शहर कौन सा है पाकिस्तान में? पाकिस्तान का मुझे पाकिस्तान का सबसे जो फेवरेट शहर लगता है ना, वो स्वीडन है। स्वीडन? पाकिस्तान में स्वीडन कौन सा शहर है भाई? बस पाकिस्तान है, कुछ भी हो सकता है। नहीं पाकिस्तान का शहर पूछा है भाई। डेरा गाजी खान पसंद है कोई? मुझे स्वीडन पसंद है। छोड़ो वो भी पसंद है मुझे जॉनी डीप। छुट्टी हो गई है यूनिवर्सिटी से और हम लोग जो है रवाना हो गए हैं अपनी मंजिल की तरफ। और ये भाई जो है बहुत ही बड़े फैन है मेरे। यहाँ पे जो है देसी माहौल में दही से बनने वाली लस्सी बहुत ही ज़्यादा मशहूर है, जो कुछ इस तरीके से बनाई जाती है।
میں پہنچ گیا ہوں جہاز چوک اور یہاں پہ انتظار کر رہا ہوں بس کا. بس آئے گی تو لے کے جائے گی مجھے اپنے گھر. دیکھتے ہیں انتظار کرتے ہیں پھر کب تک بس آتی ہے اور ہمیں لے کے جاتی ہے. پھر جو ہے انتظار کرنے کے بعد یہاں پہ بس آ گئی ہے اور بس جو ہے آج مکمل فل ہے, اس میں کوئی سیٹیں باقی نہیں ہیں. یہ والا جو ہے سین ہے بس کا. تو کبھی کبھی جو ہے اس طرح ہو جاتا ہے. اور اسٹوڈنٹ جو ہیں خاص طور پہ اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں وہ پھر کھڑے ہو کے سفر کرتے ہیں بس میں, جیسے یہ بھائی کھڑے ہوئے ہیں. بھائی جان السلام علیکم, کیا حال ہے, ٹھیک ہو؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ کوئی سوال اوال کتنا پڑھتے پہ وے حال کوئی نہ کوئی دے چھوڑو. پاکستان دا کیڑا شہر تمہارا پسندیدہ شہر ہے پاکستان ہے؟ فیوریٹ شہر کون سا ہے آپ کا؟ ملتان ہے. کوئی ایک وجہ وڈی ساری کیڑی ہوتا داتا دربار دا لنگر فولو میں. چلو ٹھیک ہے. انٹرویو ایسا باسج گیندے ہیں مرشد سارے سامنے. یہاں پہ کافی سارے اسٹوڈنٹ ہیں. آج حالت خراب ہے بس کنڈکٹر کی. یہ جو ہے سارے بندے فری سفر کرنے والے ہیں. پاکستان میں لوکل ماحول میں اس طرح ہوتا ہے. ونو کیا حال ہے؟ یہ ٹھیک ہے. اچھا تو میں وہی دساؤ کہ پاکستان کا کیڑا شہر تمہارا فیوریٹ ہے؟ میرا دلی خان فیوریٹ ہے. کوئی ایک وجہ دلی بندی کی ہے؟ دل کا تارا چڑیا پہ دل سے سارا چڑیا پہ. چلو ٹھیک ہے صحیح. بھائی جان السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے, ٹھیک ہے؟ الحمدللہ. آپ کا پسندیدہ شہر کون سا ہے پاکستان میں؟ اسلام آباد. اسلام آباد. کوئی ایک وجہ؟ کیونکہ وہاں اسلام آباد کی جو مسجد ہے, نام میں بھول رہا ہوں کون سی ہے مسجد کا نام, وہ بہت اچھی لگتی ہے. فیصل مسجد. ہاں فیصل. چلو ماشاء اللہ جی. بھائی جان کیا حال ہیں, ٹھیک ہیں؟ کون سے ادارے میں پڑھ رہے ہیں؟ اکنامکس. اکنامکس میں. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا پسندیدہ شہر کون سا ہے پاکستان میں؟ ملتان. ملتان. کوئی ایک وجہ؟ اولیاء کا شہر ہے. اولیاء کا شہر ہے. چلو ماشاء اللہ جی. بھائی جان کیا حال ہے؟ الحمدللہ ٹھیک. کون سے ادارے میں پڑھ رہے ہیں؟ کالج. کالج میں. آپ کا پسندیدہ شہر کون سا ہے؟ کون سا؟ کون سا؟ کوئی ایک ریزن. بھائی جان پسندیدہ شہر. السلام علیکم, کیا حال ہے, ٹھیک جی؟ آپ کا پسندیدہ شہر کون سا ہے پاکستان میں؟ پاکستان میں ڈی جی خان. ڈی جی خان. کوئی ایک وجہ؟ بس اچھا لگتا ہے. اچھا لگتا ہے. پسندیدہ شہر کون سا ہے آپ کا؟ ظفر گڑھ. کوئی ایک وجہ؟ پیدا ادھر ہی ہوئے ہیں. بھائی جان پسندیدہ شہر؟ لاہور. لاہور. کوئی ایک وجہ؟ کہہ دیا تو میں بتا رہا تھا. وہ تو کراچی ہے. وجہ کیا نہیں؟ بھائی جان دے سوال اوال, ٹھیک ہو؟ بھائی جان صحیح نظام چلتا پایا. پسندیدہ شہر کیڑا ہے؟ تساں تے بہت شہر گھومے پھرے ودے ہو تو. پسندیدہ شہر ملتان. ملتان ہے. چلو 1.25 لاکھ پیڑ کا ملتان ہے. یہ زبردست. یہ انٹرویو سارے کی جگہ کو انعام دیتا ہے. انعام دیتا ویسی جلے مشہور تھی سی نا والی بول کے انعام دے سو. یہاں پہ کچھ بھائی جو ہے سو رہے ہیں, بس میں ہی نیند پوری کرتے ہیں. بس جو ہے آج مکمل فل ہے اور آج کھڑے ہو کے سفر کرنا پڑ رہا ہے, لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں. اپنی منزل کو پانے کے لیے جو ہے یہ چھوٹی چھوٹی مشکلات فیس کرنی پڑتی ہیں. فیس کرتے رہیں گے اور ویڈیو بھی بناتے رہیں گے.
یہاں پہ ہمارے ساتھ ایک بھائی بس کے کنڈکٹر ہیں اور یہ جو ہے شعر و شاعری کا ذوق رکھتے ہیں، تو ان سے کوئی شعر سنتے ہیں آج۔ سادے نال تو لڑتا کیوں ہے، دو طرح میں تردا کیوں ہے، واہ واہ، میں جو نعرہ مارا ہے دردا ڈولی لگی سردا کیوں ہے، آئے واہ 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 واہ، یہ ہرس لو جی رونا تے دان حسین دی مادا، ٹھیک تو ہے، نہ ہوئے بھول جاوے احسان حسین دی مادا، واہ واہ، آ وچ مجلے تے کوئی سجے نبی تو شان حسین دی مادا، واہ واہ، ہر وقت سلام کریں دا ہے قرآن حسین دی مادا۔ واہ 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 واہ، جی میں بچے حیاتی ہوئی، حیاتی ہوئی، بس کا ماحول ہے، سارے بندے انجوائے کرتے ہیں۔ سے بلوچ آیا میں، کیا حال ہے بھائی جان، ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ اس میں کوئی دساؤ کہ تہاڈا پسندیدہ شہر کیڑا ہے پاکستان دا؟ ساڈا ارشاد بھائی کوئی شہر پسند گئے نہیں پاکستان دا؟ کوئی پسند گئے نہیں، جمنا آزاد بن گئے تھا بھائی جان، کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ خدا سمجھ کوئی دسو تہاڈا پسندیدہ شہر کیڑا ہے پاکستان؟ کوٹ مٹھا خدا کوئی ایک وجہ؟ او بچہ اٹھا سارا بابا صحیح ہے ماشاءاللہ سے ماشاءاللہ، بس یہ بھی سن کے نو پتا ہے۔ کچھ دیر جو ہے سفر کرنے کے بعد اس بس پہ میں پہنچ گیا ہوں واپس اپنے مارکیٹ میں اور اپنے گھر، اور تھک گیا ہوں کافی زیادہ۔ انشاءاللہ پھر جو بھی نیکسٹ ویڈیوز بناؤں گا شیئر کروں گا، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں یار، میں کوئی غربت کے رونے نہیں رو رہا، میں کوئی آپ کو اپنی مجبوری نہیں پیش کر رہا، میں اپنے تحت پہ خود پہ جو ہے بیسڈ کنٹینٹ بنا رہا ہوں، اس میں جو ہے کسی قسم کی کوئی غلط باتیں بھی نہیں کر رہا، اور اخلاق کا بھی الحمدللہ بہت اچھا ہوں، کسی سے بگاڑ کر بھی نہیں رکھی ہوئی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اچھی شکل بھی دی ہے، اچھا مقام بھی دیا ہے، اور الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج میں جو کچھ بھی ہوں بس اللہ تعالیٰ کی وجہ سے ہوں۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ عزت سے نوازیں گے اور شیئر کریں گے پھر ویڈیوز۔ اس کے بعد جو ہے واپس آ کے میں نے جو ہے اپنے نام کی برقرار رکھی ہے وجہ کہ میں کوئی کام نہیں کر سکتا، میرا دل بھی نہیں کرتا، تو اس کے بعد جو ہے کوئی ویڈیو شوٹ نہیں کی ہے، تو آج کا ولاگ یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ امید کافی ہے آپ سب لوگوں کو ولاگ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ مجھے کوئی سجیشن دینا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور بتائیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچ سکیں، اور بائے بائے، اللہ حافظ۔